साहब भूख लगी है, कोई खाना वाना नहीं खाना है? कहाँ से खाएंगे रोटी, कोई मुला फंसा है? घर में नाश्ता नहीं देते क्या? یارا هر سفری دا ما چې کوم چکی والی کنا دا غي څه جواب نه و واقعي یارا ډیر خوني او یارا یلا کا لکه پولیس کی ودره کا چکو ودره کا ودو سره کوم خا صبر روکو اس کو اگر یہ نہیں رکا پھر کھانا نہیں ملے گا روکو شابا بات کیو سائیڈ پہ کرو گاڑی شابا नीचे उतरो नीचे उतरो नीचे उतरो नीचे उतरो शाबाश शाबाश भागते क्यों भागते क्यों भागते क्यों साहब कुछ भी नहीं है लेबर भाई के पास है हां लेबर भाई के पास है गाड़ी तुम चलाते हो या भाई चलाता है सर हम ग्रोने खेलने आए साइड पे लो सारे इलाके के बच्चे हैं जाने दो चलो जाओ शाबा ए शाबा बैठ बैठ शाबा जाओ बैठ आप लोगों को बोला ना जाओ अबे बैठ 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 पता नहीं कैसे कैसे लोग आते हैं आना यार